ये है इजाज़ी ऑफिशियल। यहाँ आपको हमदो नात और तकारी देखने को मिलेगी। وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. बादशाह जुर्म मारा दरगुजार, बादशाह जुर्म मारा दरगुजार, माँ गुनहगारे व तू आमुज़गार, तू निकोकारी व माँ बद कर दे, तू निकोकारी व माँ बद कर दे, जुर्म के अंदाज़ बेहद कर दे, मग़फ़िरत दारे उम्मीद अज़ लुत्फ़ तू, मग़फ़िरत दारे उम्मीद अज़ लुत्फ़ तू, ज़आ के खुद फ़रमूदे ला तक़नतू, बहर अल्ताफ़ तू बेपाया